अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कुर्तलैन और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी एक्सपो, जो कि पाकिस्तान का नंबर 1 प्रॉपर्टी यूट्यूब चैनल है, जिसमें हम आपके लेकर आते हैं पाकिस्तान भर से प्रॉपर्टी की न्यूज़ अपडेट्स, प्रोजेक्ट रिव्यूज़ एंड बेस्ट इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़। होपफुली व्यूअर्स आप सब ठीक होंगे और मज़े में होंगे। कुर्तलैन को दुआओं में याद रखा करें जी, स्पेशली दुआ किया करें हमारे लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए, हमारी टीम के लिए भी। जी व्यूअर्स, आज आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आई हूँ, एक खुशखबरी है सबके लिए, जो कि एक मोटरवे बनने जा रही है सियालकोट से रावलपिंडी, बल्कि मैं इसको कहूँगी लाहौर से रावलपिंडी मोटरवे, बिकॉज ये लाहौर से स्टार्ट हो रही है और रावलपिंडी तक आ रही है, लेकिन ये कुछ पोर्शंस में बन रही है। थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। सबसे पहले ये स्टार्ट हुई है लाहौर से, जो कि सियालकोट तक ये पैच मुकम्मल हो चुका हुआ है। सेकंड इसका जो फेस है वो स्टार्ट होना है सियालकोट से खारियाँ तक, और उस पर अभी टेंडर भी हो चुके हैं, गवर्नमेंट की तरफ से ऐलान भी कर दिया गया हुआ और जल्द ही इस पर ऑन ग्राउंड वर्किंग भी स्टार्ट कर दी जाएगी। तो इसके बाद जो स्टार्ट होना है थर्ड पोर्शन इसका, जो खारियाँ से रावलपिंडी तक आएगा, रवात तक आके जीटी रोड में मर्ज हो जाएगा। लेकिन जो सियालकोट से खारियाँ तक इसका जो पोर्शन बन रहा है उसका थोड़ी सी डिटेल्स आपको बता देती हूँ। वो तकरीबन 69 किलोमीटर का पैच होगा और जिस पे 43 बिलियन तकरीबन एक्सपेंस आ रहा है, और ये 4 लाइन पे मुश्तमिल होगा और 2 आने वाली लाइन्स होंगी, 2 जाने वाली लाइन्स होंगी। इसके जो फेज़ 2 में जो इंटरचेंजेस बन रहे हैं, 5 इंटरचेंजेस बन रहे हैं, बहुत ही फेमस इंटरचेंजेस हैं जो लोग जानते हैं। एक जलालपुर जट्टा, दूसरा पीरा शाह और दौलत नगर, गुलियाना और खारियाँ, ये 5 इंटरचेंजेस इसके फेज़ 2 में आ रहे हैं। इसी के साथ जो इसका फेज़ 3 बनेगा, जो कि खारियाँ से रावलपिंडी रवात तक, जो कि जीटी रोड के अंदर आके मर्ज होगा, वहाँ पे जो इलाके थोड़े से बता देती हूँ। अभी इंटरचेंजेस उसके अनाउंस नहीं हुए क्योंकि वो उसका फेज़ 3 है, लेकिन बनना है डेफिनेटली। तो इसमें जेलन, गुजर खान और रवात और काफ़ी सारे ऐसे आते हैं जो कि छोटे शहर हैं, जिनके मुझे इतने ज़्यादा नाम याद नहीं है अभी, और सच्ची बात बताऊँ मैंने लिखे भी नहीं है कि कौन कौन से नाम थे, लेकिन मुझे आपको आइडिया तो हो गया होगा कि कौन सा रास्ता आता है। लेकिन इस एरिया पोर्शन तक जो कंप्लीट जो इसका प्लान बनेगा लाहौर टू रावलपिंडी मोटरवे, तो ये एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से और इसके ऊपर काम भी स्टार्ट कर दिया गया हुआ है। सो व्यूअर्स, इस मोटरवे के बनने के वैसे तो सैकड़ों फ़ायदे हैं, लेकिन कुछ चंद फ़ायदे जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपको बताती हूँ। सबसे पहले जो इसका फ़ायदा है वो जो ये लाहौर से रावलपिंडी तक जो मोटरवे बनेगा, इसका एक तो जो ओवरऑल, जैसे कि हम M2 जो इस्लामाबाद से लाहौर जाते थे तो वहाँ से काफ़ी हमें 1 घंटा एक्स्ट्रा पड़ता था। एक तो 1 घंटा एक्स्ट्रा हमारा वो कम हो जाएगा ट्रैवल का। सेकेंडली जो जीटी रोड पे जो डेली बेसिस की जो ट्रैफिक, जो रोड कंडीशन इतनी ख़राब थी और बहुत सारे हादसे भी होते थे, उनमें भी बहुत ज़्यादा कमी पेश आएगी, क्योंकि जब मोटरवे बन जाएगा तो ट्रैफिक का रुझान डिवाइड हो जाएगा। तो उससे आप लोगों को ये बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है कि ये जो हमारे जीटी रोड के जो हालात थे, जो जीटी रोड पे जाना एक बंदा अजाब समझता था, उससे भी निजात मिल जाएगी। इसके मज़ीद बेनिफिट्स बता दूं, जो लाहौर से रावलपिंडी तक मोटरवे बन रहा है, यहाँ से आने तक जो जितनी लोगों की लैंड है, जो कि ज़मीनें एक्वायर की जाएंगी, गवर्नमेंट जिनको एक्वायर करेगी उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसी के साथ वहाँ पे जितने भी एरियाज़ होंगे जहाँ पे इंटरचेंजेस बनेंगे, वहाँ पे रेस्ट हाउसेस बनेंगे, वहाँ पे पेट्रोल पंप्स बनेंगे, वहाँ पे कमर्शियल एक्टिविटीज़ होंगी, और जो दूर दराज के इलाके थे जो कि इस मोटरवे के साथ इर्द गिर्द आएंगे, तो उन इलाकों को और भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे होने वाले हैं। मतलब लेबर वर्क होगा, लोगों को रोज़गार मिलेंगे, बिज़नेस में इजाफा होगा, हमारी इकॉनमी में इजाफा होगा। टूल, आपको पता है टूल टैक्सेस वगैरह जो टूल बनते हैं जो एरियाज़ वगैरह में, वहाँ से मतलब ये गवर्नमेंट को भी फ़ायदा होने वाला है और हमारी जो इकॉनमी में बहुत अच्छा एक बेनिफिट आने वाला है। फिर इस मोटरवे के ऊपर जो एक्सपेंस आ रहा है, आपको ये भी मज़े की एक गुड न्यूज़ देती जाऊँ, इसके ऊपर गवर्नमेंट अपने ख़जाने से कोई एक्सपेंस नहीं करेगी, क्योंकि इसको प्राइवेट सेक्टर जो कि डेवलप करेगा, इस पे इन्वेस्ट करेगा, और वो जो टूल टैक्सेस होते हैं जहाँ से, वो वहाँ से अपने जो रिकवरी करेगी वापस। और मतलब यहाँ से इसका बहुत अच्छा ये एक प्लान है कि गवर्नमेंट हमारी, जो आप कहते हैं ना और तो कुछ कर नहीं रही, बस मोटरवे बनाई जा रही है, तो आप लोग बेफिक्र हो जाएंगे, गवर्नमेंट के ख़जाने से यहाँ पे पैसे नहीं लगने वाले। प्राइवेट सेक्टर इसको डेवलप करेंगे, एक्सपेंस भी वही बेयर करेंगे, और वो टूल टैक्स से रिटर्न करके तकरीबन 20-25 साल में वो अपने जो पैसे हैं वो रिकवर कर लेंगे। सो व्यूअर्स, अब आप कह रहे होंगे कि प्रॉपर्टी एक्सपो इस चीज़ को क्यों डिस्कस कर रहा है, तो अब आ जाते हैं मेन मुद्दे पे। ये तो एक इन्फॉर्मेशन थी, खुशखबरी थी, जो कि मोटरवे बनने जा रही है, हमारे पाकिस्तान में काफ़ी अच्छी तरक्की हो जाएगी, रोड एक्सेसेस बहुत अच्छी हो जाएंगी, सारे बेनिफिट्स ये तो एक साइड पे हो गए। लेकिन आप मतलब जो जनरल पब्लिक है उसको क्या फ़ायदा होने वाला है, तो वो मैं कुछ वो भी काउंट करवा देती हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ, जो मोटरवे से लाहौर से जो रावलपिंडी तक जो लैंड एक्वायर की जाएगी आम लोगों की,
وہ ایک بہت اچھے اماؤنٹ میں ایکوائر کی جاتی ہے اور بہت بینیفٹ ہوگا ان عوام کا جو بالکل ڈیڈ زمینیں پڑی تھی جن کو کوئی پوچھتا نہیں تھا, ان کو بھی بینیفٹ ہونے والا ہے اس میں. ایک دوسرے نمبر پہ جب یہ ایریا ڈیولپ ہو جائے گا, موٹر وے بن جاتی ہے, تو وہاں پہ سوسائٹیز بننا شروع ہو جاتی ہیں. تو ایک تو جن لوگوں کی اپنی, کافی لوگوں کے بڑے بڑے قلعے ہوتے ہیں, بہت زیادہ زمین ہوتی ہے جگہ جگہ پہ, تو وہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے کافی سارے لوگ پاکستان سے باہر ہیں اور ان کی بہت زمینیں ہوتی ہیں, وہ اپنے ٹاؤن بھی اسٹارٹ کر سکتے ہیں, اپنی سوسائٹیز بھی چھوٹی چھوٹی بنا سکتے ہیں. لیکن اس کا ایک اور جو بینیفٹ ہونے والا وہ یہ ہے کہ ویسے تو جو ہمارے بڑے بڑے نام ہیں, DHA, بحریہ, ہمارے جو بڑے بڑے سوسائٹیز ہیں وہ تو مطلب فیمس شہروں میں تو ہی ہیں, جیسے لاہور, پشاور, لاہور, اسلام آباد اور اس طرح کی ہماری کراچی وغیرہ میں تو ساری فیمس سوسائٹیز ہیں ہی ہیں. لیکن اب یہ ان کا جو سیکنڈ پارٹ ہوگا وہ چھوٹے شہروں میں اپنے آپ کو موو کرنا ہوگا. تو وہ جیسے میں آپ کو مثال دے دیتی ہوں, جیسے اسلام آباد سے پشاور موٹر وے بنی تھی تو DHA تو وہاں پہ ہے ہی آلریڈی پشاور میں, لیکن بحریہ بھی پشاور لانچ ہونے جا رہا ہے کیونکہ موٹر وے بن گئی تھی. اسی طرح جو کہ ملتان میں DHA بن چکا ہوا ہے, اور ملتان میں جو پروجیکٹ ہے سٹی ہاؤسنگ پروجیکٹ وہ بھی بن رہا ہے, اور جو کہ جہلم میں ابھی نیو میٹرو سٹی لانچ ہوا ہے. تو اسی طرح ابھی یہ اسٹارٹ اپ ہو گیا, تو فیوچر میں اور بڑے بڑے جتنے یہ پروجیکٹ DHAs وغیرہ یہ ان چھوٹے شہروں میں بھی موو کریں گے, اور کافی اچھے جو ہائی برانڈ کے لوگ ہیں, مطلب برانڈز وغیرہ ہیں, وہ تمام جا کے ان شہروں میں اپنے پروجیکٹس بنائیں گے, ہائی رائزز بنائیں گے, کمرشل ایکٹیویٹیز ہوں گی بہت ساری. اور ایون دین اس میں آپ ایک اور بینیفٹ بھی اٹھا سکتے ہیں, آپ اپنے پروجیکٹ اسٹارٹ کر سکتے ہیں, کافی کمرشل ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں, اسکول, کالجز, یونیورسٹیز بنا سکتے ہیں. تمام اتنا بڑا مطلب وہ پیچ ہے لاہور سے راولپنڈی تک, تو ہر بندے کا شہر آتا ہے, ہر بندے کا کافی سارے فیمس, جیسے کہ گلیانہ اور یہ دولت نگر, یہ ساری ایریاز بہت فیمس ہیں. تو ان پہ اگر آپ آ کے اپنے جیسے جہلم ہو گیا, کھاریاں ہو گیا, ان تمام شہروں میں جو کہ آلریڈی کافی ٹیکسٹائل اور یہ اس طرح کے کام تو چل رہے تھے, کافی جو ہماری جو انڈسٹریز کام کافی کر رہی ہیں, سیالکوٹ وغیرہ میں کافی انڈسٹریز ہیں اور ان علاقوں میں, تو وہ مزید آپ اس میں اپنا جو کام ہے وہ ایکسپینڈ کر سکتے ہیں, اسٹارٹ کر سکتے ہیں, نیو انیشیٹو لے کے آ سکتے ہیں ان جگہوں پہ. تو یہ ایک بہت مطلب امیزنگ ہونے والا ہے. اگین میں ویورز کہوں گی جو کہ ان ایریاز میں سے بہت سارے اوورسیز پاکستانی ہیں, تو میں ان کو کہوں گی جو افورڈ کر سکتے ہیں, کافی بڑے بڑے بزنس انہوں نے باہر سیٹل کیے ہیں, تو وہ یہاں پہ آ کے اپنے جو کہ ہاؤسنگ پروجیکٹس اپنے لانچ کر سکتے ہیں. اور بہت آج کل اوورسیز پاکستانی ویسے بھی ڈیلر حساب ہیں, ان کو پورا ڈیلر بنا دیا ہوا ہے اور ان کو بہت زیادہ اچھے مطلب اسکوپ پہ لا کے کھڑا کر دیا, وہ کر سکتے ہیں کام. تو جن کے پاس اچھی خاصی لینڈس ہیں اور جن کے پاس پیسہ ہے, تو وہ اپنی سوسائٹیز لانچ کر دیں. میرے خیال سے بہت اچھا ایک یہ بھی بزنس اپرچونٹی ہے. اس کی آپ کو میں ایک ایگزامپل دیتی ہوں, جیسے کہ زون 2 میں جو کہ B17 اور فیصل ہلز وغیرہ یہ سوسائٹیز بنی تھی, تو جو کہ KP سائڈ کے لوگوں کا رجحان زون 2 میں زیادہ ہو گیا تھا نسبتاً اسلام آباد کے ڈفرینٹ اور سیکٹرز کی طرف جانے سے. تو انہوں نے ان کے لیے پریفریبل زون 2 تھا بیسیکلی وہاں سے, کیونکہ موٹر وے بن چکا تھا جو کہ اسلام آباد سے پشاور تک, تو لوگوں نے اس کو زیادہ پریفر کیا KP والے لوگوں نے. تو اس سے یہ ہے کہ ان کو جو ایکسیسبلٹی کی جو فیزیبلٹی تھی وہ بہت ایزی ہو گئی تھی, اور ان کے لیے اگر پشاور جانا ہے یا انہوں نے KP سائڈ پہ جانا ہے کسی بھی سائڈ پہ, تو ان کے لیے بہت امیزنگ راستہ بھی اچھا ہو گیا تھا, موٹر وے بھی تھا اور ایزی ایکسیس, اور ان کو وہ سوٹیبل تھا. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ زون 2 میں انویسٹ کرنے والے KP سائڈ کے لوگ تھے, تو یہاں پہ مجھے یہ نظر آتا ہے جو کہ اپر پنجاب کے لوگ ہیں, جیسے جہلم, گجرہان, روات سائڈ کے, جہلم, گجرہان, کھاریاں, اس سائڈ کے جو لوگ ہیں وہ تمام اگر اسلام آباد میں آ کر اپنا گھر بنانا چاہیں گے ایکسیس وائز جو موٹر وے کو پریفر کر کے, تو وہ میرے خیال سے روات سائڈ پہ اور زون 5 میں زیادہ پریفر کریں گے, کیونکہ یہ ان کے لیے جو فیزیبلٹی ہے روڈ کی وہ ایزی ہو جائے گی, ایکسیسبلٹی بہت آسان ہو جاتی ہے, اور ان کے لیے آنا جانا اور ان کا جو ایک مطلب میرے خیال سے جو بیسٹ پوائنٹ بنتا ہے وہ یہی بنتا ہے زون 5 اور روات سائڈ کی سوسائٹیز. تو جیسے ہی اگر وہ ان میں انویسٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس ایریا میں ایک بہت بڑا بوم آئے. تو یہ بھی تھی ویور آج کی ایک انفارمیٹیو ویڈیو, ہوپ فلی آپ کو یہ پسند آئی ہوگی. اگر اچھی لگی یا نہیں بھی لگی تب بھی بتائیے گا, اور میرے خیال سے ایک اچھی اپرچونٹی تھی, اور کافی لوگ اس بات کو جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ موٹر ویز بنتی ہیں تو کافی سارے بینیفٹس ہوتے ہیں جو کہ میں نے آپ کو بتائیں. تو آپ نے اپنے کامنٹ سیکشن میں آپ نے ہمارے کامنٹ سیکشن میں چینل کے لازمی بتانا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے, اور آپ کا کیا کہنا ہے کہ کن لوگوں کو فائدہ ہوگا اور کیا واقعی فائدے ہوں گے, اور آپ کا کیا اوپینین ہے اس کے بارے میں. آپ لوگوں نے مجھے لازمی آگاہ کرنا ہے, اور کرت لینڈ کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں. اجازت دیں, ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.